मेरी तरफ से जो भी न्यूज़ मिलेगी आपको बिल्कुल परफेक्ट मिलेगी। लोगों ने पाकिस्तान पहुंचा दिया ऐसा कुछ भी नहीं है। जब मेरी तरफ से न्यूज़ आएगी कि उनका वीज़ा डन तो डन, तब तक कभी भी मेरे हिसाब से ऐसा कोई भी यूट्यूबर नहीं होगा जो कि आपको पहले बताएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है जावेद, हाजिर हूँ आज एक नई वीडियो के साथ। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरी अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों पे और इंसान पे अपना रहम व करम करे। आज की वीडियो बहुत ही ख़ास है, आप प्लीज़ आप आखिर तक देखिएगा। जैसा कि आप लोगों को मालूम है, मैं कंटिन्यू शाह भाई के लिए वीडियो बना रहा हूँ और 2 से 3 दिन पहले जैसे हमारे जुनेद साहब ने बोला था कि शाह भाई इंशाल्लाह इसी हफ्ते चले जाएंगे, उनका काम मुकम्मल हो गया। और बहुत सारी इंडिया की तरफ से ये हो रहा था कि शाह भाई बस इसी हफ्ते में सफ़र शुरू कर देंगे। तो हमें भी उम्मीद थी कि अल्हम्दुलिल्लाह शाह का काम हो रहा है और हम उसका वेलकम करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। पाकिस्तान की तरफ से, इंडिया की तरफ से लोग बहुत ज़्यादा खुश हो रहे हैं। लेकिन बात अभी वहीं की वहीं रुकी हुई है। शाह भाई अभी भी उसी आफिकर स्कूल में मौजूद हैं। अभी तक उनके जो वीज़े का प्रोसेस है अभी भी मुकम्मल नहीं हुआ, अभी भी वो प्रोसेस में है। जैसा कि कल गफ़ार व्लॉग ने एक और अयूब भाई हैं जो आई थिंक शाह भाई की टीम के मेंबर हैं, उन्होंने भी बोला था कि सरकारी कामों में थोड़ा सा टाइम लगता है और शाह भाई इसलिए 6 महीने पहले उन्होंने सफ़र शुरू कर दिया था। और शाह भाई इंशाल्लाह आगे ही जाएंगे और वापस नहीं जाएंगे। तो हमारी भी यही दुआ है, दिल से दुआ है कि अल्लाह करे शाह भाई जो नेक मकसद लेके चले हैं अल्लाह ताला उनको उसके मकसद में कामयाब करें। लेकिन यहाँ एक जो रियलिटी, ग्राउंड रियलिटी होती है वो कोई नहीं जानता, ना अयूब भाई जानते हैं, ना उसकी टीम मेंबर के साथ, ना इंडिया में एक आम पब्लिक जानती है। क्योंकि मैं अल्हम्दुलिल्लाह मशरिक़ वस्ता में रहते हुए मुझे बहुत अरसा हो गया है, 14-15 साल हो गए हैं। मैं यहाँ के मौसम को, यहाँ के वेदर को सब कुछ समझता हूँ। तो अभी मैं आप लोगों को जो मैंने बैठ के कैलकुलेशन की है कि अगर शाह भाई बेशक इस हफ्ते भी अगर सफ़र शुरू करते हैं तो शाह भाई का शहर, मेरी सोच है, मैं अल्लाह करे वो पहुँच जाए, लेकिन जो मैंने अपनी कैलकुलेशन की या मेरी सोच के मुताबिक तो इस 2023 की हाई तक पहुँचना नामुमकिन है। मैं अभी बता देता हूँ कि अभी लोग बोलते हैं कि 6-7 महीने पड़े हुए हैं। फ़र्ज़ करो शाह भाई 1 दिसंबर से अपना सफ़र शुरू करते हैं तो शाह भाई को कम अज़ कम अभी भी 5,500 किलोमीटर का सफ़र तय करना है। और वो सफ़र ऐसा नहीं है कि बिल्कुल लगातार है। जैसे शाह भाई केरला से चले थे, वो उनका मुल्क था, वहाँ उनके लिए कोई रुकावट नहीं बनी, ना मौसम भी अच्छा था, यानी उन्होंने अपना सफ़र कंटिन्यू शुरू किया। तो अभी मैं जब शाह भाई एक दूसरे कंट्री में, फिर तीसरे कंट्री में, फिर चौथे कंट्री में, फिर उसके अलावा पांचवें कंट्री में जाएंगे तो हर मुल्क के लिए उसके लिए अलग अलग मौसम होगा, अलग अलग रास्ते होंगे और हर बॉर्डर के ऊपर उसको कुछ ना कुछ टाइम तो जरूर लगेगा। तो मैं अभी आप लोगों को पूरी डिटेल बताता हूँ क्योंकि शाह भाई कैसे हज के ऊपर पहुँचना उनके लिए मुश्किल हो जाएगा या नामुमकिन है। अच्छा, जब फर्ज करो 1 दिसंबर को शाह भाई सफ़र शुरू करते हैं तो शाह भाई को कम से कम 3 महीने पाकिस्तान में लगेंगे। आप जितना भी कहें कि शाह भाई 40 किलोमीटर चलेंगे, 50 किलोमीटर चलें, जितना भी चल लेना, लेकिन 3 महीने तो उसको लगने हैं। उसकी वजह यह है कि एक तो जो बलूचिस्तान का इलाका है वो बहुत ज़्यादा वहाँ सर्दी होती है, बर्फबारी भी होती है और कई दिन तक बारिश भी होती है। तो अगर शाह भाई डेली 20 से 25 या 30 किलोमीटर भी चलें तो लाजिम बात है कि शाह भाई को बीच में हफ्ते में 1-2 दिन रेस्ट भी करना पड़ेगा। चाहे जितना भी बड़ा कोई एथलीट हो, कितना भी कोई सेहतमंद हो, लेकिन जब वो कंटिन्यू चलता है तो लाजमी बात है उसको थकावट भी होनी है, उन्होंने रेस्ट भी करना है। और फिर मौसम की बात है क्योंकि सर्दी में बारिश भी होती है। तो 3 महीने तो पाकिस्तान के लिए आप कन्फर्म समझें। उसके अलावा कम से कम शाह भाई को 1.5 महीना लग जाएगा ईरान में, और कुवैत और इराक में भी 1 से 1.5 महीना लग जाएगा। ठीक है, ये तकरीबन 6 महीने तो यहाँ हो गए। तो जो भी इंडिया में ये बैठ के बातें कर रहे हैं कि शाह भाई ऐसा नहीं, वो लोग बस बातें कर सकते हैं, लेकिन जो ग्राउंड रियलिटी है वो कोई भी नहीं जानता। क्योंकि ठीक है, शाह भाई बहुत तेज़ी से अगर सफ़र कर भी जाए, फ़र्ज़ करो वो मार्च अप्रैल तक सऊदी अरब में दाखिल भी हो जाते हैं, तो आपको पता है मार्च के एंड तक तो रमज़ान शुरू हो जाएगा। क्योंकि रमज़ान के रोज़े रखना हर मुसलमान पे फ़र्ज़ है, हज के ऊपर पैदल चलना फ़र्ज नहीं है। ठीक है ना। शाह भाई को रमज़ान में कहीं रुक के स्टे करके लाजमी रोज़े रखने पड़ेंगे। अगर वो रात को सफ़र करते हैं तो नामुमकिन है। मैं आप लोगों को बताता हूँ कि क्योंकि मैंने अल्हम्दुलिल्लाह सऊदी अरब के अंदर पूरा सफ़र किया है, ट्रैवल किया है। मैं दुबई से रियाद, रियाद से मक्का, मक्का से मदीना, फिर मदीना से रियाद और फिर कुवैत तक, और कुवैत से फिर मैं दुबई, इस साइड से ऐसे करके मेरे को तमाम मालूम है कि सऊदी अरब की जो रोड है, वो ज़मीन है, वो कैसे है। मैं आप लोगों को थोड़ा सा बता देता हूँ
کیونکہ پاکستان اور انڈیا میں تو ہر 1 کلومیٹر کے بعد مسجد ہے, آبادی ہے, روڈ ہے, یہاں کوئی مسئلہ نہیں ہے. پاکستان میں بھی ایسا ہے. ایران جیسے وہ ایران میں داخل ہو گئے, ایران میں دور دور تک آبادی ہے لیکن اتنا مسئلہ نہیں ہے, کیونکہ وہاں گیس اسٹیشن وغیرہ اور کچھ جگہ ہے جہاں وہ اسٹے بھی کر سکتے ہیں, کھانا پینا بھی کھا سکتے ہیں اور ریسٹ بھی کر سکتے ہیں. جیسے ہی وہ کویت سے اس میں سعودی عرب میں داخل ہوں گے تو سعودی عرب میں کم از کم 200 کلومیٹر یا 300 کلومیٹر یا 100 کلومیٹر تک کوئی آبادی بھی نہیں ہوتی, اور وہاں رستے میں پانی ملنا بھی بڑا مشکل ہو جاتا ہے. کیونکہ جب میں بائی روڈ ٹریول کر رہا تھا تو ہمیں بار بار یہی گائیڈ کیا جا رہا تھا کہ آپ اپنا جو پانی ہے, گاڑی کا جو فیول وغیرہ ہے وہ فل رکھیں, کیونکہ جو اگلا گیس اسٹیشن جو اگلی آبادی آئے گی وہ کم از کم 100 یا 150 یا 200 کلومیٹر کے بعد آئے گی, اور وہ صحرا کے علاقے ہیں. سعودی عرب میں جو گرمی ہے وہ مارچ میں شروع ہو جاتی ہے, اور مارچ اپریل اور مئی تک تو شدید ترین گرمی ہوتی ہے. تو شہاب بھائی اگر وہاں سفر کریں گے زیادہ سے زیادہ, جو میرا خیال کے مطابق وہ 10 سے 12 کلومیٹر ایک دن میں چل سکیں گے, اس سے زیادہ وہ نہیں چل سکتے, کیونکہ ایک اس کو پانی کی بہت زیادہ ضرورت ہوگی, پھر اس کو ریسٹ کرنا ہوگا, اور وہ پورے صحرا ہیں یا خشک پہاڑ ہیں, دور دور آبادی ہیں. تو شہاب بھائی اتنے بڑے ایتھلیٹ بھی نہیں ہیں, اور اس کی جگہ کوئی اور بھی ہوتا تو پھر بھی ناممکن ہو جاتا. تو جو میں نے سوچا ہے, میں مشورہ یہ دوں گا کہ شہاب بھائی نے جس طریقے سے یہ سفر کا ارادہ کیا ہے وہ اس پہ قائم رہیں, وہ اپنا سفر کریں, اسی طرح سے چلتے جائیں. اگر وہ حج تک نہیں بھی پہنچ سکتے لیکن وہ جا کے مکہ میں اپنا عمرہ ادا کریں. اور میری اطلاعات کے مطابق شہاب بھائی کے پاس جو ریزیڈنٹ ویزا ہے سعودی عرب کا وہ موجود ہے, وہاں ان کا کاروبار بھی ہے, وہ عمرہ ادا کر کے وہاں اپنا کاروبار کریں اور اگلے سال جو 2024 کی حج ہے وہ ادا کریں. شہاب بھائی کا جو مقصد, جو ارادہ ہے کہ انہوں نے کرالا سے مکہ تک پیدل چل کے جانا ہے, ان کی نیت بالکل ٹھیک ہے, لیکن اگر اس کے راستے میں مشکلات ہو رہی ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کو درگزر کرے گا انشاءاللہ. اس کی جو نیت ہے, اس کا ارادہ ہے, اس کو پورا صلہ مل جائے گا. اور یہ بعد میں آنے والے, اگر کل کو کوئی انڈیا سے پھر آدمی اٹھ کے ارادہ کرتا ہے کہ میں نے بھی پیدل جانا ہے, تو اس کے لیے آسانی ہو جائے گی, کیونکہ اس کو معلوم ہوگا کہ کیا کیا ڈاکومنٹیشن کی ضرورت ہوتی ہے, کیا کیا مشکلات آتی ہیں. شہاب بھائی جو اس کے بعد آنے والے لوگوں کے لیے پوری جو راہ ہے ہموار کر کے جائے گا. تو میں اپنے تمام انڈین اور پاکستانی مسلمانوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ شہاب بھائی کے لیے دعا کریں, کیونکہ وہ ایک نیک مقصد کے لیے جا رہے ہیں, اور ہمارے دلوں میں شہاب بھائی کے لیے بہت زیادہ عزت و احترام ہے, بہت زیادہ پیار ہے, کیونکہ اس ٹائم بہت دنیا شہاب بھائی کو فالو کر رہی ہے پورے ورلڈ میں, نہ صرف انڈیا اور پاکستان میں, باقی دوسری دنیا کے لوگ بھی دیکھ رہے ہیں کہ وہ کس طرح اپنا سفر ادا کرتے ہیں. تو ابھی بات کرتے ہیں ہمارے جو عثمان ارشد ہیں. عثمان ارشد الحمدللہ اس ٹائم جو تافسان بارڈر کے بالکل قریب ہیں, اگلے آئی تھنک 2 دن میں وہ پہنچ جائیں گے. دیکھتے ہیں, انہوں نے آلریڈی وہاں ویزا لے لیا ہے, شاید وہ ان کو وہاں اتنی مشکل نہیں آئے گی. تو عثمان ارشد جس طریقے سے اپنا سفر ادا کریں انشاءاللہ تعالیٰ مجھے امید ہے وہ آرام سے 2023 کا حج ہے وہ ادا کر لیں گے. لیکن شہاب بھائی کے لیے مشکلات ابھی بہت ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ جب جس کی مدد کرنا چاہے تو اللہ کی مدد ہو سکتی ہے کہ شاید موسم بھی اچھا ہو شہاب بھائی کے, اگر راستے میں کوئی مشکلات نہیں ہے وہ پہنچ بھی جائیں. لیکن جو میں نے کیلکولیشن کی ہے کہ آپ اس کو 6-7 مہینے نہ گنیں, اس کو کم سے کم گنیں کہ ابھی بھی اس کو ٹائم لگے گا. اگر وہ اسی ہفتے میں شروع کر دیتا تو پھر بھی تھا کہ وہ جلدی سے سفر کرے گا اور زیادہ چلے گا تو شاید پہنچ جائے گا. لیکن ابھی تو اس کا ویزے کا جو اس کا لیٹر کا مسئلہ ہے وہ بھی پروسیس میں ہے. تو بس آپ لوگ بھی دعا کریں, میں بھی دعا کرتا ہوں کہ شہاب بھائی جلد پاکستان میں ہم ان کا ویلکم کریں, اور جو بھی پاکستان کی طرف سے تازہ خبریں ہوگی شہاب بھائی کے لیے وہ انشاءاللہ ہم جتنے بھی ہمارے بھائی ان تک پہنچائیں گے. اور دعاؤں میں بھی یاد رکھیے گا, تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے خدا حافظ.